बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं तनवीर प्रिंस, आप देख रहे हैं विलेज कुकिंग फूड स्टाइल। तो दोस्तों आज भाई आपके लिए लेके आए यखनी पुलाव की रेसिपी। तो यखनी बीफ पुलाव जो है हमारा बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही खूबसूरत बनने वाला है। तो इस तरीके से आप एक दफ़ा न्यू फार्मूले के साथ एक दफ़ा ज़रूर बनाएं। तो वीडियो को फुल वॉच करें। ऐसी नई नई रेसिपियां देखने के लिए भाई के चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि हर पहला नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। भाई के लिए दुआ कर दिया करें, भाई भी आपके लिए दुआ करेगा। अल्लाह पाक आपके घरों में रहमतें, बरकतें, नेमतें हमेशा के लिए कायम रखे। तो चलें करते हैं वीडियो को स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले ले लेंगे एक कुकर। तो कुकर के अंदर मेरे पास है बीफ कट्टे का गोश्त। तो ये मेरे पास है 750 ग्राम। इसको कुकर के अंदर ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद कुछ मसाले हैं मेरे पास, वो ऐड करेंगे। ऐड करेंगे तेज पत्ता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद मेरे पास है 2 अदद बड़ी इलायची, ये ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद मेरे पास है दालचीनी थोड़ी सी, ये ऐड कर देंगे। उसके बाद ऐड करेंगे 4 अदद छोटी इलायची। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद 4 से 5 अदद लौंग है, वो ऐड करेंगे। उसके बाद थोड़ी सी काली मिर्च है, वो ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके साथ ही हाफ टेबल स्पून सौंफ है, वो ऐड कर रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सौंफ जो है वो खुशबू के लिए बहुत अच्छी होती है और यखनी के लिए बहुत अच्छी होती है। उसके बाद हाफ टेबल स्पून मेरे पास है साबुत धनिया है, वो ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अब इसके साथ ही इसमें खड़े मसाले जो हैं वो ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पास हैं 2 अदद छोटे प्याज, वो ऐड कर देंगे इस तरीके से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद थोड़ा सा अदरक है, वो ऐड करेंगे। उसके बाद 3 जवे मेरे पास लहसुन के, वो ऐड करेंगे। उसके बाद 3 अदद मेरे पास हरी मिर्च है, वो ऐड करेंगे। उसके बाद 2 गिलास इसमें पानी ऐड कर देंगे। ये मसाले जो हमारे यखनी के लिए हैं। उसके बाद 1 टेबल स्पून नमक। तो अब कुकर को बंद कर लेते हैं। तो अगर किसी के पास कुकर मौजूद नहीं है तो आप पतीली वगैरह भी ले सकते हैं। पतीली में 40 से 50 मिनट लगेंगे, कुकर में 15 से 20 मिनट। तो फ्लेम को ऑन कर देते हैं। बिस्मिल्लाह। तो गोश्त जो है वो हमारा तैयार हो चुका है। तो अब इसको निकाल लेते हैं किसी बर्तन के अंदर। चमचे की मदद से इसको निकाल लेंगे। तो इस यखनी को भी किसी बर्तन के अंदर निकाल लेते हैं। यखनी को इस तरीके से छान लेंगे कि जाली की मदद से। तो यखनी का क्या करना है वो मैं आपको आगे जाके बताऊंगा। तो इसको रख देते हैं साइड पर। उसके बाद ले लेंगे एक खूबसूरत सी कढ़ाई। जो ऑयल ऐड किया है वो मैंने 1.5 कप के करीब है। 1.5 कप ऑयल इस्तेमाल किया है क्योंकि मेरे पास जो चावल हैं वो 2 किलो हैं। तो 2 किलो की रेसिपी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। गोश्त जो है वो आपकी अपनी मर्जी है। गोश्त जो है वो मैंने 750 ग्राम लिया है, लेकिन आप 1 किलो 1 किलो भी कर सकते हैं। 1 किलो करेंगे तो उसका और भी टेस्ट ज्यादा आएगा। तो ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो उसके बाद मेरे पास है 3 अदद प्याज छोटे ब्रीक कटे हुए, वो ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाह। तो प्याजों की तब तक के लिए बुनाई करनी है जब तक ये अच्छे से लाल ना हो जाए। तो इसके साथ ही कुछ मसाले ऐड कर देंगे। मेरे पास सबसे पहले मेरे पास है तेजपात, ये ऐड कर देंगे तेजपत्ता। उसके बाद मेरे पास है 2 अदद छोटी इलायची, वो ऐड कर देंगे। तो इसके साथ ही मेरे पास 4 अदद लौंग है, वो ऐड कर देंगे। उसके साथ ही मेरे पास है दालचीनी, वो ऐड कर देंगे। उसके साथ ही मेरे पास है काली मिर्च, वो ऐड कर देंगे। तो काली मिर्च जो है वो पीसी हुई ऐड नहीं करेंगे, साबुत ही ऐड करेंगे। तो इसकी अच्छे से बुनाई कर लेंगे। प्याज जो है वो अच्छे से लाल कर लेंगे। प्याज जो हमारे लाइट ब्राउन जो हो चुके हैं, तो अब इसके अंदर ऐड करेंगे। साथ ही मेरे पास है अदरक लहसुन का पेस्ट 2 टेबल स्पून, ये ऐड करेंगे। तो उसके साथ ही मेरे पास है 1 टेबल स्पून जीरा कूटा हुआ। तो जीरा कूटा पीसा हुआ जीरा है, वो ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाह। तो उसके साथ ही मेरे पास 2 टेबल स्पून दड़ा मिर्च है, वो ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाह। तो दड़ा मिर्च इसलिए 2 टेबल स्पून डाली है क्योंकि हमने जो चिली पाउडर है वो इसमें ऐड नहीं करना। तो चिली पाउडर जो है वो ऐड नहीं करेंगे, इस वजह से हमने दड़ा मिर्च ज़्यादा ऐड की है। तो आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसमें जाएगा हस्बे जायका नमक। बिस्मिल्लाह। तो अगर आपको लग रहा है कि मसाले जल रहे हैं तो थोड़ा सा पानी ऐड कर दें। तो उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे बोटियां, यानी कि बीफ जो हमारा बीफ जो है इसमें से खड़े मसाले मैंने निकाल लिए थे। तो अब इसको ऐड कर देंगे। इसकी अच्छे से बुनाई कर लेते हैं। तो बीफ यखनी पुलाव जो है हमारा बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। ईद के लिए स्पेशल रेसिपी है।
بہت ہی مزیدار ریسپی ہے، بہت ہی VIP ریسپی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایڈ کر دیں گے ½ ٹیبل اسپون کالی مرچ پیسی ہوئی، بسم اللہ۔ اس کے ساتھ ہی ½ ٹیبل اسپون دھنیا پاؤڈر، بسم اللہ۔ عید اسپیشل ریسپی ہے، آپ کو بہت ہی مزہ آنے والا ہے اس ریسپی میں۔ آپ جب بنائیں گے ایک دفعہ ضرور ٹرائی کریے گا، انشاءاللہ آپ کو بہت ہی پسند آئے گی۔ تو اگر ابھی تک بھائی کے چینل کو لائک سبسکرائب نہیں کیا تو لائک سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن دبا لیں تاکہ ہر نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تو اگر مزید آپ چاہتے ہیں کہ اسی طرح کی بھائی نئی ریسپیاں آپ تک پہنچاتا رہے تو بھائی کے چینل کو لائک سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن دبا لیں تاکہ ہر نیا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تو آپ لوگ بولیں گے کہ مسالے جو ہیں وہ پہلے بھی کھڑے مسالے بھی ایڈ کیے، دوسرے مسالے بھی ایڈ کیے۔ جو کھڑے مسالے ہوتے ہیں اس کا ٹیسٹ الگ ہوتا ہے، اور جو پیسے مسالے ہوتے ہیں، پیسا ہوا پاؤڈر ہوتا ہے، اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ الگ ہوتا ہے۔ تو ایک دفعہ ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت مزہ آئے گا۔ اس کے بعد جو یخنی کا پانی نکالا تھا وہ اس وقت ایڈ کر دیں گے۔ تو میں نے چھان کے رکھ لیا تھا پانی، تو 2 چاول کے مانگے ہیں تو 4 عدد پانی کے جائیں گے۔ تو یخنی کے اندر میں نے تھوڑا سا پانی زیادہ ایڈ کر لیا تاکہ پانی جو ہے مجھے زیادہ چاہیے۔ تو پانی جو ہے وہ میں نے چاول کے حساب سے ایڈ کر دیا ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ اگر آپ کے پاس چاول پرانے ہیں تو اس میں پانی جو ہے چاول کے حساب سے ڈبل جائے گا۔ اگر آپ کے پاس 2 مگ ہیں آپ کے پاس، 4 مگ جو ہے پانی کے ایڈ کریں گے۔ اگر آپ کے پاس نئے چاول ہیں تو اس میں 3.5 مگ جو پانی کے ایڈ کریں گے، یہ یاد رکھیں۔ اب اس کو پانی کو پکنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، بسم اللہ۔ تو پانی جو ہے ہمارا پکنے لگ چکا ہے۔ آپ کے پاس نئے چاول ہیں تو اس کو زیادہ دیر تک بھگو کے نہیں رکھیں گے، یہ بات آپ کو کوئی نہیں بتائے گا۔ تو اس وجہ سے بھائی نے آپ کو بتا دیا کہ چاول جو پرانے ہوتے ہیں اس کو زیادہ دیر تک بھگونا پڑتا ہے، اس کو تقریباً آدھا گھنٹے کے لیے بھگو کے رکھنا پڑتا ہے۔ میرے پاس نیو چاول ہیں تو اس کو میں نے زیادہ دیر نہیں بھگویا، اس کو صرف میں نے دھویا ہے صرف پانی کے ساتھ۔ تو اب اس کو چاولوں کو اس میں ایڈ کر دیتے ہیں، بسم اللہ۔ اس طریقے سے چلیں جی، چاول جو ہے میں نے اس کے اندر ایڈ کر دیے ہیں، تو اب اس کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے۔ تو مکس کرنے کے بعد اس موقع پر ایک بار نمک ضرور چیک کر لیتے ہیں۔ تو اس موقع پر ایک بار نمک جو ہے وہ ضرور چیک کریں گے۔ اس کے بعد اس کو سلو آنچ پر کور کر دیں گے، بسم اللہ۔ تو چاول جو ہے ہمارے تیار ہو چکے ہیں، تو اب اس کا جو کور ہٹا دیتے ہیں۔ اس کے اندر اس موقع پر اس کے اوپر ایڈ کر دیں گے تھوڑے سے ٹماٹر۔ تو کچھ بھائی بہنیں بولیں گے کہ یہ ٹماٹر کون سا موقع ہے، کس وقت ٹماٹر ایڈ کر رہے ہیں، لیکن یہ میں نے ریسپی بنائی ہے تو اس طریقے سے نیو ریسپی جو ہے جناب ہم بناتے ہیں۔ تو آپ بھی ایک بار ٹرائی کریں، یہ ریسپی بہت ہی کمال کی ریسپی بننے والی ہے۔ تو اس طریقے سے آپ بھی ریسپی بنائیں اور بہت ہی مزہ آنے والا ہے اس ریسپی کا۔ تو یہ ریسپی ہم پہلے ٹرائی کرتے ہیں، تو ہم نے پہلے ٹرائی کیا، اس کے بعد ہمیں مزہ آیا ریسپی کا، تو اس لیے بھائی نے کہا چلیں یہ ریسپی آپ کو بھی بتا دیں۔ تو اس کے بعد اس میں ایڈ کر دیں گے، میرے پاس ہے تھوڑا سا پودینہ خوشبو کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے، اس میں ایڈ کر دیں گے، بسم اللہ۔ اس کے بعد میرے پاس ہے تھوڑا سا سبز دھنیا، یہ ایڈ کر دیں گے، بسم اللہ۔ تو دیکھیں ماشاءاللہ میرے اللہ کی شان، دیکھیں کتنی پیاری اور کتنی خوبصورت ہے۔ تو ہمارا جو بیف پلاؤ ہے اس کی دیکھیں لک جو ہے وہ کتنی خوبصورت اور کتنی پیاری بن چکی ہے۔ تو اب اس کو سلو آنچ پر، بالکل سلو آنچ پر، دم والی آنچ پر چھوڑ دیں گے۔ تو میں اس کو کور کر دوں گا۔ اگر آپ کے پاس دیچکی وغیرہ دوسری ہیں تو آپ اس کے اوپر رومال جو ہے روٹی والا رومال ہوتا ہے وہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، تو مجھے ضرورت نہیں ہے تو میں اس وجہ سے یہ ایڈ نہیں کروں گا۔ تو کپڑا رومال وغیرہ میں نہیں لگاؤں گا اس کے اوپر۔ تو اس کو سلو آنچ پر پکنے کے لیے چھوڑ دیں گے۔ 5 منٹ ہو چکے ہیں، تو اب اس کا کور جو ہے ہٹا دیتے ہیں۔ تو دیکھیں ماشاءاللہ میرے اللہ کی شان، دیکھیں کتنا خوبصورت ہمارا یخنی پلاؤ جو ہے کتنا خوبصورت بنا ہے۔ ہمارا بیف یخنی پلاؤ جو ہے وہ ریڈی ہو چکا ہے۔ تو دیکھیں ماشاءاللہ کتنا خوبصورت اور کتنی پیاری لک بنی ہے اس کے اندر۔ تو اس کو اچھے سے تھوڑا سا مکس کر لیتے ہیں۔ تو ہمارا جو یخنی پلاؤ ہے وہ کتنا خوبصورت بن چکا ہے۔ تو رزلٹ جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو بھائی کے چینل کو لائک کر لیں، سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن دبا لیں تاکہ ہر پہلا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تو اسی کے ساتھ ساتھ ولیج کوکنگ فوڈ سٹائل کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔